बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व खातिमुल मुरसलीन अम्मा बाद। ग्रामी कदर नाज़रीन, आप जानते हैं कि चंद दिन कबल पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के जज जनाब जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा साहब ने कादियानियों के एक मुजरिम मुबारक के बारे में अपना फ़ैसला सुनाते हुए कुछ ऐसी लायानी बातें की हैं कि जो करना जज साहब की मनसब के मुताबिक नहीं था, जज साहब के मनसब के ख़िलाफ़ था। पता नहीं किसको खुश करने के लिए जज साहब ने वो बातें की। बहरहाल जज साहब के उन तासुरात की वजह से पाकिस्तान के मुसलमान दिली तौर पर बहुत ज़्यादा रंजीदा हुए, एहतजाजी मुजाहरे भी हुए और उलमा की तरफ से, मजहबी तंजीमात की तरफ से और नामवर मजहबी शख्सियात की तरफ से एहतजाजी बयान भी सामने आए। हत्ता कि अवामी सतह पर भी कुछ नौजवानों ने अपना एहतजाजी अंदाज कुछ जज्बाती अंदाज में यूं पेश किया कि जिस तरह रावलपिंडी से एक नौजवान को गिरफ्तार किया गया, आखिर वो भी रंजीदा हुआ और ख़ुद पर काबू ना पा सका जज साहब के इस नामुनासिब रवैये के पेश नज़र। उसने बहुत ही सख्त जुमले बोल दिए जो कि नहीं बोलने चाहिए थे, तो उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब यहाँ पर ये एक अलहदा सवाल बनता है कि वो शख्स, वो नौजवान जिसको रावलपिंडी से इस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार किया गया कि उसने जज साहब के बारे में धमकी आमेज़ लफ्ज़ बोले और जज साहब को गालियां दी, लेकिन सवाल यह है कि इस जसारत पर किस बात ने उसको बरअंगेख्ता किया और क्या वजह थी जिसके सबब वो शख्स जज साहब के खिलाफ इस तरह बोलने पर मजबूर हुआ। इसी तरह से गुज़श्ता कल लाहौर के अंदर मुख्तलिफ मजहबी तंजीमात के ज़िम्मेदारान ने एक इजलास किया जिसके अंदर जज साहब के उस फैसले और उन तासुरात को तनकीद का निशाना बनाया गया और जज साहब से रुजू का मुतालबा किया गया और यहाँ तक कहा गया कि जज साहब अगर इस तरह का नज़रिया रखते हुए फिर भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान के मुसलमान दीनी मामलात में जज्बाती हैं, तो उलमा का कहना था कि अगर हम लोग जज्बाती हैं तो फिर काजी फ़ैज़ ईसा साहब हमारे मुकाबले में 100 गुना ज़्यादा जज्बाती हैं, इसलिए कि जज साहब को पता भी है कि ये पाकिस्तान का कानून है। जज साहब ने पाकिस्तान के कानून को क्रॉस किया है और जज साहब को पता भी था कि हमारे मुसलमानों का यह अकीदा है। जज साहब ने इस्लामी अकायद को क्रॉस किया है, तो जज साहब कादियानियों की हमदर्दी में जज्बात से काम ले गए। हालांकि चाहिए ये था कि जब पाकिस्तान का कानून भी है, इस्लाम का नजरिया और अकीदा भी है, चाहिए तो ये था कि जज साहब आइन की पासदारी करते और मुस्लिम कौम के साथ खड़े होते और इस्लाम के अकीदे की पासदारी करते और इस्लाम की हिमायत में बोलते और उसको कहते कि जब पाकिस्तान के अंदर ये कानून है और इस्लाम का भी नजरिया है, तो तुझे कादियानी को किसने इजाज़त दी खुद को मुसलमान कहे, तफसीर सगीर को बांटे या इस तरह की दीगर तबलीगी तरवीजी इशाअत की सरगर्मियों में वो मुलविस हो जाए। चाहिए था जज साहब उसके ऊपर गिरफ्त करते, लेकिन अफसोस कि जज साहब ने उस पर गिरफ्त करने के बजाय उसके साथ हमदर्दियां जताई हैं। इसके साथ साथ मरकज़ सिरात मुस्तकीम पाकिस्तान के सरबराह जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहिब दामद बरकातुहुल आलिया ने भी चीफ जस्टिस के इस बयानिए को पूरी तनकीद का निशाना बनाते हुए ये मुतालबा किया है कि जब रिव्यू पिटीशन दायर की जाए तो उसमें खुसूसी तौर पर यह मुतालबा किया जाए कि कादियानियों के ऊपर यह सख्ती हो कि कादियानियों को पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अपनी तबलीगी सरगर्मियाँ किसी भी सूरत में जारी रखने की इजाज़त नहीं है, उनके ऊपर मुकम्मल पाबंदी है, तो वो इस पाबंदी को तस्लीम करें। इसके साथ तहरीक लबैक पाकिस्तान के नायब सदर जनाब पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब ने 2 दिन कबल एक रैली के अंदर तकरीर करते हुए काजी फ़ैज़ ईसा के इस बयाने के ऊपर पूरी गिरफ्त करते हुए बड़े शदीद रद्द अमल का मुजाहरा किया और शाह साहब ने कहा कि जज साहब अपनी औकात में रहें, वरना मैं ज़हीरुल हसन शाह सुप्रीम कोर्ट आ रहा हूँ। और याद रखें, शाह साहब ने कहा कि याद रखें, वो चीफ जस्टिस हो, वो पाकिस्तान का वजीर आज़म हो, वो पाकिस्तान का सदर हो या किसी भी बड़े से बड़े ओहदे पर बैठा हुआ कोई भी शख्स हो, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के हवाले से कोई गैर जिम्मेदाराना बात करेंगे या ख़त्म नबूवत के मामले में कोई छेड़छाड़ करेंगे, तो शाह साहब ने कहा कि हम उसको काट के रख देंगे। हम नामूस रिसालत के पहरेदार हैं, चौकीदार हैं और हम नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत के ऊपर पहरा देते रहेंगे। इसके अलावा गुज़श्ता कल पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी जनाब सैयद इकरारुल हसन नकवी ने भी अपना एक वीडियो बयान जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जनाब काजी फ़ैज़ ईसा साहब के ऊपर फुल कड़ी तनकीद करते हुए जारी किया, जिसके अंदर उन्होंने काजी फ़ैज़ ईसा साहब को बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने कहा
کہ ہمیں ختم نبوت کی اور کوئی وضاحت نہیں چاہیے، ہمیں ختم نبوت کا معنی سمجھنے کے لیے اور کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ تو اقرار حسن نقوی نے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ نے ختم نبوت کا معنی واضح کر دیا ہے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، جو پاکستان کے قوانین ہیں وہ پاکستان کے قوانین کی پاسداری کریں۔ اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ علماء ختم نبوت کی خاطر، ناموس رسالت کی خاطر جب بھی بلائیں گے، جس انداز میں بھی بلائیں گے، اقرار حسن نقوی نے کہا کہ ہم بحیثیت مسلمان اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھ کر علماء کے پیچھے چلیں گے اور ناموس رسالت کا بھی تحفظ کریں گے اور ختم نبوت کا بھی تحفظ کریں گے۔ اسی طرح گزشتہ کل لاہور کے اندر مختلف مذہبی تنظیمات، جن میں پاکستان سنی تحریک اور تحفظ ناموس رسالت محاذ اور تعلیمی ادارے جن میں سر فہرست جامعہ نعیمیہ لاہور کے ذمہ داران نے پریس کانفرنس کی، بڑا اجلاس تھا، اس کے اندر انہوں نے سپریم کورٹ کے فاضل جج کے اس بیان کے اوپر کافی کڑی تنقید کی، جس میں ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب نے ان شکوں کے اوپر روشنی ڈالی اور وضاحت کے ساتھ بیان کیا۔ جج صاحب نے صرف یک طرفہ سائڈ لی ہے اور انہوں نے قادیانیوں کو خوش کرنے کے لیے یہ بیانیہ جاری کیا ہے، ورنہ پاکستان کے اندر یہ سارے قانون پہلے سے موجود تھے جن کے اندر جج صاحب نے چھیڑ خانی کی کوشش کی ہے اور انہوں نے مسلمانوں کی دل آزاری کی ہے۔ اس کے اندر دیگر تنظیمات کے ذمہ داران نے یہاں تک کہہ دیا کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جج صاحب کا فیصلہ ہے یا پھر پاکستان کے قوانین اور اسلامی نظریات کے اوپر یہ جج صاحب کا حملہ اور ڈاکہ زنی یا واردات ہے۔ اسی اجلاس کے اندر تحریک لبیک پاکستان ضلع لاہور کے ذمہ داران نے بھی جناب حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی نمائندگی کرتے ہوئے شرکت کی، جس کے اندر انہوں نے سعد رضوی صاحب کا یہ بیان پہنچایا کہ ناموس رسالت اور ختم نبوت کے تحفظ کے لیے تحریک لبیک پاکستان ہر سنی تنظیم، ہر سنی تحریک اور ہر سنی ادارے کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ ناموس رسالت کے تحفظ اور ختم نبوت کے تحفظ اور دفاع کے لیے تحریک لبیک پاکستان کو سنی علماء، سنی مدارس، سنی تنظیمات جب بھی آواز دیں گی تو تحریک لبیک پاکستان ان کے شانہ بشانہ نظر آئے گی۔ اسی کے اندر علماء اہل سنت نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ ابھی تو صرف سیاسی تنظیمات اس معاملے میں پیش ہیں، علماء نے یہ مطالبہ کیا کہ غیر سیاسی سنی ادارے اور غیر سیاسی سنی تنظیمات اور غیر سیاسی سنی تحریکوں کے ذمہ داران کو بھی چاہیے کہ وہ اس سلسلے میں آگے بڑھیں اور اپنا کردار ادا کریں اور یہ مطالبہ کریں ریویو پٹیشن کے اندر کہ بحیثیت مسلمان جج صاحب اپنے فیصلے سے رجوع کریں اور قادیانیوں کو یہ تنبیہ کی جائے، ان کو بلا کر یہ پابند کیا جائے کہ جس طرح دیگر غیر مسلم اقلیتیں پاکستان کے قانون کو تسلیم کرتے ہوئے اقلیتوں والے معاملات کو مانتے ہوئے اقلیتوں کی طرح رہتے ہیں اور پاکستان میں ان کے پورے حقوق کا بھی خیال رکھا جاتا ہے، اسی طرح قادیانیوں کو بھی پابند کیا جائے کہ قادیانی پاکستان کے اس قانون کو تسلیم کریں کہ قادیانی غیر مسلم ہیں اور اقلیت ہیں۔ جب یہ خود کو اقلیت تسلیم کر کے پاکستان میں رہیں گے، ان کے جان مال کے تحفظ کی ذمہ داری پاکستانی ریاست پر بھی ہوگی اور پاکستان کے ہر باشندے پر ہوگی کہ پاکستان کے قانون کے مطابق قادیانیوں کو خود کو مسلمان کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے، قادیانیوں کو یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اسلامی شعائر کا استعمال کریں، وہ مسجد بنائیں یا مسجد کی طرز پر اپنا عبادت خانہ بنائیں، ان کو یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اذان پڑھیں، ان کو یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے مذہب کی تبلیغ، ترویج و اشاعت کریں۔ جب ان کو اجازت نہیں ہے تو پھر چاہیے کہ ان قادیانیوں کو بھی بلا کر پاکستانی اداروں کی طرف سے یہ تنبیہ کی جائے اور ان کو سمجھایا جائے کہ چونکہ تم غیر مسلم اقلیت ہو تو لہٰذا تم غیر مسلم اقلیت ہی رہو اور ان قوانین کی اتباع کرو۔